सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर सबसे पहले नई नाप सुने। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाह रब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जश्न आम रसूल के हवाले से चंद अशआर बिल्कुल नया मैं पेश करने की साज हासिल कर रहा हूँ। समाज माइए बचा दो जो दिल से मुस्तफा पर कुर्बान हो गया है, जो दिल से मुस्तफा पर कुर्बान हो गया है, राजी उसी से बेशक रहमान हो गया है, जो दिल से मुस्तफा पर कुर्बान हो गया है। शेर का एक एक मिसरा मैं पेश कर रहा हूँ। समाज माइए जश्न रबीउल अव्वल हम जो मना रहे हैं, हम सब यहीं से बैठे किस्मत जगा इरशाद हो प्यार से कह दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हर लबों पे है तराना, क्या सर, हर लबों पे है तराना, सरकार आ रहे हैं, खुशियां मनाओ यारो, गम खार आ रहे हैं, खुशियां तकबीर, नारे रिसालत, सायरे इस्लाम रिफत नूरे, सायरे इस्लाम रिफत नूरे, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, सरकार की आमद, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, नारे तकबीर। जो दिल से चाह रहा हूँ समाप्त माइए इरशाद हो कि प्यारे नबी का रोजा है कितना प्यारा प्यारा, सुबह हो बरसात हो रही है, ताजा तरीन हर एक जर्रात हो रही है, हर संत रहमतों की बरसात हो रही है, ताजा तरीन हर एक लम्हात हो सब पे मेरे मौला का एहसान हो गया।
شعر زیادہ ہے لیکن میں اختصار کے ساتھ پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے. ارشاد ہو. سحر نبی میں جا کر، واہ واہ کیا سحر ہے، سحر نبی میں جا کر دربار مصطفیٰ پر قسمہ جگا رہا ہوں، لطف و کرم کو پا کر پورا ارے پورا ہر ایک دل کے ارمان ہو گیا ہے، جو دل سے مصطفیٰ پر قربان. یا رسول اللہ زندہ باد، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، ماشاء اللہ، بہت علیہ وسلم. اور ایک شعر میں اور بطور پیغام پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیے. ارشاد ہو. روزہ نماز صدقہ حج و زکات سارے، روزہ نماز صدقہ حج و زکات سارے، کر لو خوشی سے فوراً یہ سب ادا پیارے، خلد بری میں جانے کا سامان ہو گیا ہے، جو دل سے مصطفیٰ پر قربان ہو گیا ہے. مقتا دعاؤں کے ساتھ پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیے. ارشاد ہو. ایک بار مچل کر کہہ دے سبحان اللہ، سبحان اللہ، ذرا پیار سے کہہ دے سبحان اللہ، سبحان اللہ. دنیا میں دیکھو ان کے، ارے دنیا میں دیکھو ان کے، رب سے رب کے کرم صرف آ، دنیا میں دیکھو ان کے رب کے کرم صرف آ، ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 8218619633.